बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत मुबारक हो। जुल हज का चांद नजर आ चुका है या आने वाला है। बिल्कुल जल्द चांद नजर आने से थोड़ा सा पहले वीडियो देनी पड़ती है ताकि वजीफा मिले। एक वजीफा है जी, और तुम्हारी यानी कि तुम क्या रब से मांगते हो हैं, यानी दौलत मांगो, शोहरत मांगो, रिजक मांगो। बड़ी ईद, ईद कुर्बान का जो चांद है जुल हज का, हज के महीने का, मैं कहता हूं ये अमल ना छोड़ना। जैसे ही चांद नजर आए ना, है जी, आपने ये अमल करना है और दिलो जान से करना है। आप देखोगे कि यार अगला जो साल है जी, ज़ाहिर है एक महीना जब गुजर जाएगा जुल हज का, इसके बाद नया साल यानी तुलू होना इस्लामी मुहर्रम शुरू हो जाता है। तो ये अमल आपने सब ने, जितनी मेरी बहनें या मेरे भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, उनको चाहिए कि ये कलमा है, इस कलमे दे राज न्यारे ने, इस डुबे हुए बेड़े तारे ने, ओ सानू दसिया, ओ सानू दसिया नबी प्यारे ने, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह या मोहम्मद सरवर सल्ले अला। तो कलमा तो ये तैयबा जो है ये तो नहीं है, लेकिन कलमा कौन सा है? वो कलमा जो बंदा पढ़ता है। हदीस में है कि 99 हाजतें तुम्हारी पूरी होती हैं। हदीस में है कि तुम्हारी 70 बीमारियां अल्लाह दूर करता है। और तुम यकीन करो कि अगर तुम हाजतें गिनो ना, एक मैं आज यहां पर किसी बहन या भाई को कहूं कि मैं तुम्हारी सारी हाजतें पूरी करता हूं, मुझे बताओ तुम्हारी क्या क्या हाजत है, आप बताते बताते 10 पर जाओगे, थकना शुरू हो जाओगे। 15 पर जाओगे तो याद नहीं आएगा और कौन सी हाजत है। और हो सकता है 20-25 तक भी चले जाओ, इसके बाद आपको हाजत नजर नहीं आएगी है। ये मैं गारंटी करता हूं आपको। लेकिन मेरे नबी की हदीस में है कि 99 हाजतें तुम्हारी पूरी होती हैं, जिसमें कम पते क्या है? फकर यानी फकीरी से निजात, फाका यानी भूख से निजात। और जब फकीरी ना रहे, भूख ना रहे, सबसे कम जो है, फिर बताओ पीछे रह गया जाता है। इसके बाद फिर दुनिया जन्नत है। ये कलमा क्या है? जन्नत के खजानों में से खजाना है। 99 जिसकी हाजतें पूरी हो जाए उसकी तो दुनिया जन्नत है। और फिर ये भी हदीस है कि ये कलमा जन्नत का खजाना है। कौन सा है जी? ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला। ये मैं वजीफा आपको चांद देखने के वक्त बताने लगा हूं। ये याद रखना कि जो बंदा 10 बार ये पढ़ता है ना, उसका अल्लाह की अता से, अगर अल्लाह चाहे तो जन्नत में महल बनाया जाएगा। 70,000 जिसकी खिड़कियां होंगी और दरवाजे होंगे, और उनका आपस में वाया कितना होगा? जितना जमीनों आसमान का। तो ये अमल इंशाअल्लाह ताला आपकी जो हाजतें हैं, जो दुख हैं, खत्म होंगे। हाजतें अल्लाह आपकी पूरी करेगा। और इंशाल्लाह जो आइंदा आने वाला साल होगा, इंशाल्लाह ये ईद का जो महीना है, इसके बाद जो साल शुरू होगा, आपकी हाजतें ऑटोमेटिकली अल्लाह पूरी करेगा। तो ज़्यादा बात ना करते हुए मैं आपको अमल बताता हूँ। गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। और एक कमेंट ज़रूर किया कीजिए ताकि कोई यानी इबहाम बाकी ना रहे, आपको अमल की इजाज़त हो जाए। दोस्तों, अमल इस तरह है कि ये पिछले जो जुल्हज है, ये मैंने वजीफा बताया था, है जी। और कितनी मुझे इस पर लोगों ने मुबारकें दी, सब यानी इतना रिस्पांस इस पर आया। लोग कहते हैं कि हमने एक मांगा, अल्लाह ने 10 दिए हैं। तो याद रखना, एक राज की बात आपको बता के वजीफा बताता हूँ। जब ये चांद तुलू होता है ना, है, तो जो पहले जो 7 दिन या 10 दिन होते हैं ना, ये पक्की मेरी बात लिख लेना, इसमें हर काम को शुरू किया करो चढ़ते चांद। चांद जब नीचे जा रहा होता है, यानी 13वीं और 14वीं, यानी जो चांद की कोई भी चांद हो, यानी कि जुल्हज की बात है, जब ये चांद नीचे जाना शुरू होता है ना, तो फिर कोशिश किया करो। अब बंदा किसी जगह मजबूर हो तो वो काम तो करता है, लेकिन कोशिश करो कि उस वक्त ना किया करो। कई काम है, अपने तमीरात शुरू करना चांद चढ़ते में शुरू करें इंशाल्लाह। और शादियां करना, खासकर कोई नया कारोबार शुरू करना,
تو یاد رکھیں کہ جب چاند نظر آتا ہے نا، خاص کر یہ ذوالحج کا جو چاند ہے، اس میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ جب یہ چاند نظر آئے تو یہ دیکھیں، چاند دیکھنے کی دعا 3 بار پڑھیں، یہ نظر آ رہی ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ جو کلمہ ہے نا، لا حول ولا قوت الا باللہ، اگر آپ نے اس کلمے کو 317 مرتبہ، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے تاکہ آپ اگر نہیں سمجھ سکتے تو یہاں لکھا ہوا دیکھ لیں، 317 مرتبہ، کتنا؟ 317 مرتبہ، یعنی 317 ٹائم آپ اگر پڑھتے ہو، اور اس کے بعد یعنی 3 بار چاند دیکھنے کی دعا پڑھ لیں، اور اس کے بعد جناب آپ نے 317 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس طرح بھی العلی العظیم بھی پڑھ سکتے ہیں، ورنہ اتنا بھی آپ کافی ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اب جناب جب یہ پڑھ چکے نا، اپنے چھت پر ہے تو نیچے آ جائیں، اگر اپنے صحن میں آپ کا کھلا صحن ہے، ٹھیک ہے، گاؤں کا پنڈ کا ماحول ہے، ٹھیک ہے، تو اپنے کمرے میں آ کے آپ نے 2 رکعت نفل شکرانے کے پڑھنے ہیں۔ یہ عید الاضحیٰ کا چاند ہے، اور اللہ کا شکر کرنا ہے کہ مولا ہمیں تم نے ایک بار پھر عید الاضحیٰ کے چاند میں داخل کر دیا ہے۔ 2 رکعت نفل شکرانے کے پڑھنے کے بعد گڑ گڑا کے رب سے کہو، مولا میرے اب بیاہ نہیں ہویا، مثال ہے نا، اب ضروری نہیں آپ کی شادی، کیا پتا مطلب ہے کہ مجھے لوگ شادی شدہ اب دیکھ رہے ہیں، بلکہ ہو سکتا ہے اپنی شادیوں سے ہی تنگ ہو جی، تو میں مذاق کر رہا ہوں، شادی ہے کوئی، خاص کر ایسی ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں جو جن کی عمریں بڑھ گئی، غربت ہو یا کوئی اور وجہ ہو، رشتہ نہیں آتا، آ جاتا ہے تو جواب مل جاتا ہے، یعنی کاروبار نہیں ہے یا نوکری نہیں ہے، کوئی رب کو کہو مولا عید الاضحیٰ کے اس چاند کے صدقے ہیں، مولا میرے تے کرم کر دے، پروردگار اب میری سن لے، اگر تو نے نہ سنی تو پھر کون سنے گا، اگر تو نے عطا نہ کیا تو ربا کون دے گا؟ رب سے میں کہتا ہوں، ایک بندہ کسی چودھری کے آگے گڑ گڑا دے، کسی بڑے ظالم کے آگے بھی گڑ گڑائے، ہو سکتا ہے وہ بھی کچھ سوچے کہ بھیا دے دو اس کو، تو جو ہمارا خالق ہے، ہمارا مالک ہے، ہمارا رب ہے، ہمارا پالن ہار ہے، ہمارا داتا ہے، جو رب عظیم ہے جی، الحمدللہ رب العالمین، یعنی عالمین کا رب ہے، تو وہ کیوں نہ دے گا؟ جو 70 ماؤں سے زیادہ، 70 یعنی مائیں ہونا تمہاری، یعنی 70 مائیں تو ایک ہی ماں ہوتی ہے، 70 تو نہیں ہوتی، تو 70 ماؤں سے زیادہ جو پیار کرتا ہے، تو 317 بار جب آپ پڑھ کے نیچے آ جائیں، یا چھت پر ہیں تب بھی، یا جس طرح بھی ہے، کمرے میں آ کے 2 رکعت نفل شکرانے کے پڑھ کے آپ نے یہ دعا کرنی ہے، انشاءاللہ تم دیکھو گے تمہارے حالات رب نے بدلنے شروع کر دی، تم بالکل یعنی زمین سے اللہ تعالیٰ تمہیں فضاؤں میں بلند کرے گا، کامیابیوں کی فضاؤں میں انشاءاللہ، اور جو یعنی جتنی تمہاری حاجتیں ہیں اللہ تعالیٰ دیکھنا کیسے پوری کرے گا، عمل کر کے دیکھیں، بہت ازمودہ یہ عمل میں آپ کو بتا رہا ہوں، تو انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس وظیفے پر بھرپور عمل کرو گے۔ اس ویڈیو کو اگر سمجھتے ہو نا کہ واقعی صحیح ہے تو شیئر کر دینا ایک جگہ ہے جی۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔